वेलकम स्टूडेंट्स टू अबेल एकेडमिक इंग्लिश। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ मार्क ट्वेन के जो ऐसे है द वॉर प्रेयर उसका सेकंड और लास्ट पार्ट शेयर करूंगी। लास्ट इसकी जो है फर्स्ट पार्ट में हमने देखा कि ये मुल्क जो टाउन जो था, जो कंट्री जो थी, ये जंग में जो है, वॉर में जो है ये दाखिल होने वाली थी और बहुत ज़्यादा इंथुजियाज़म थी, बहुत ज़्यादा जोश था, बहुत जज्बा था। बड़े और बच्चे हर कोई जो है जंग में इन्वॉल्व था। वॉलंटियर्स की जो है जो फ़ौज जो थी, जो इस टाउन से, इस शहर से जाने वाली थी, वो जो है अपने प्यारे खूबसूरत यूनिफॉर्म में जो है जब वो चलते थे तो उनके माँ बाप और उनके घर वाले उन पर प्राउड फील करते थे। यहाँ पर जो है प्रेयर हो रही है, वॉर प्रेयर हो रही है। वो सब जो है जंग पर जाने से एक दिन पहले जो है चर्च में जमा हैं। शहर के भी सारे लोग हैं और जो यंग सोल्जर्स हैं वो भी मौजूद हैं और बहुत ही जो है उनके जो पास्टर है, उनका जो प्रीचर है, उसने बहुत ही खूबसूरत और इमोशनल जो है दुआ की अल्लाह से कि वो जो है उनकी हिफाजत करें, ठीक है, और दुश्मन को जो है क्रश द फो, और दुश्मन को जो है वो शिकस्त मिले और उनको फतह मिले। काफ़ी ज़्यादा जो है लोग पुरजोश थे। यही जब दुआ हो रही थी तो एक अजीब सा दिखने वाला शख्स, एक स्ट्रेंजर शख्स, मिडिल एजेड, वो जो है उस चर्च में दाखिल होता है और जो पास्टर है उसके करीब जो है वो खड़ा हो जाता है। पास्टर जो कि खुतबा दे रहा था वो इतना इमोशनल था कि उसकी आंखें बंद थी और उसको पता ही नहीं चला कि उसके साथ कोई आकर खड़ा हो गया। और ये शख्स जो स्ट्रेंजर है, अजीब से कपड़े इसने पहने हुए हैं और इसकी आंखों में कुछ अजीब सी रोशनी है। ये जो है उसके करीब खड़ा हो जाता है। अब यहाँ से हम इसको शुरू करते हैं। जब अपना खुतबा ख़त्म करता है तो उसके बाद क्या होता है। द स्ट्रेंजर टच्ड हिज आर्म, वो स्ट्रेंजर जो है, वो अजनबी जो है पास्टर के हाथ को टच करता है। मोशन हिम टू स्टेप असाइड, उसे इशारा करता है कि वो साइड पर हो जाए। विच द स्टार्टल्ड मिनिस्टर डिड, जो कि उस मिनिस्टर ने, पास्टर ने कर लिया। स्टार्टर का मतलब वो हैरान हो गया कि कौन अजीब सा बंदा है। जैसे उसने आंखें खोली, वो उसके करीब खड़ा था और उसने उसको इशारा किया कि तुम साइड पे हो जाओ, तो वो मिनिस्टर इतना हैरान हुआ कि उसने उसकी बात मान ली। एंड टुक हिज प्लेस, स्ट्रेंजर ने उसकी जगह ले ली। ड्यूरिंग सम मोमेंट्स, कुछ लम्हात में, ही सर्वेड द स्पेल बाउंड ऑडियंस विद सोलम आइज, जो ऑडियंस वहाँ बैठे थे वो बिल्कुल स्पेल बाउंड थे। स्पेल बाउंड जैसे वो जादू के असर में हो, वो हैरान थे, बहुत ज़्यादा हैरान थे। और तो उसने जो है उनका जायज़ा लिया, उनका सर्वे लिया विद सोलम आइज, सोलम डिग्निफाइड आइज से, बावकार आइज से उनका जायज़ा लिया। इन विच बर्न इन अनकेनी लाइट, उसकी आंखों में एक अनकेनी लाइट जल रही थी। अनकेनी इज़ अननेचुरल, कुछ जो नेचुरल नहीं लग रही थी। देन इन अ डीप वॉइस ही सेड, फिर एक गहरी आवाज़ में उसने कहा, आई कम फ्रॉम द थ्रोन बेयरिंग अ मैसेज फ्रॉम ऑलमाइटी गॉड, मैं थ्रोन से आया हूँ, यहाँ का मतलब मैं तख्त से आया हूँ, मैं बादशाह की तरफ से आया हूँ। बेयरिंग मैसेंजर फ्रॉम ऑलमाइटी गॉड, मैं ऑलमाइटी गॉड, सबसे ताकतवर अल्लाह जो है, मैं उसकी तरफ से एक पैगाम लेकर आया हूँ। द वर्ड स्मोट द हाउस विद अ शॉक, उस अल्फाज के साथ वो पूरा हाउस, मतलब वो पूरे चर्च में जितने भी लोग थे उनको एक शॉक लगा। स्मोक का मतलब स्ट्रक, उनको स्ट्रक हुआ, एक शॉक उनको लगा। इफ द स्ट्रेंजर परसीव्ड इट ही गेव नो अटेंशन, अगर स्ट्रेंजर ने उनका जो है वो हैरत महसूस भी की तो उसने उसको कोई तवज्जो नहीं दी और उसने अपनी बात जारी रखी। ही हैज़ हर्ड द प्रेयर ऑफ हिज सर्वेंट यूर शेफर्ड, उसने कहा कि आपके जो शेफर्ड है, ये जो चर्च के प्रीस्ट होते हैं, पोप होते हैं, पास्टर, उनको शेफर्ड कहा जाता है क्योंकि वो जो है अपने जो लोग होते हैं, जो चर्च के लोग होते हैं, वो उनके जो है उनका ख्याल रखता है, ठीक है, वो शेफर्ड होता है और वो उन सब का, उनको शेफर्ड बोला जाता है और वो उनका ख्याल रखता है। तो कहते हैं ही का मतलब गॉड, अल्लाह ने जो है तुम लोगों का जो, उसका जो सर्वेंट है, जो पास्टर है, जो तुम लोगों का शेफर्ड है, अल्लाह ने उसकी दुआ सुन ली। एल वी ग्रांटेड इफ सच बी यूर डिज़ायर, और वो ज़रूर आप लोगों की दुआ पूरी करेगा, आपको दे देगा, ये सब कुछ आपको अता करेगा अगर ये आपकी ख्वाहिश है। आफ्टर आई हिज मैसेंजर, जब उसके बाद, जब मैं उसका जो मैसेंजर हूँ, शैल हैव एक्सप्लेन टू यू इट्स इम्पोर्ट, जब मैं आपको इस पूरी दुआ का इम्पोर्ट समझाऊंगा। इम्पोर्ट का मतलब मीनिंग, एसेंस, जब मैं आपको इसकी असल रूह समझाऊंगा इस दुआ की, उसके बाद भी अगर आपकी इस दुआ पे परसिस्ट करेंगे, कायम रहेंगे, तो मैं, अल्लाह जो है आपकी दुआ ज़रूर पूरी करेगा। दैट इज़ टू से इट्स फुल इम्पोर्ट, लेकिन मैं आपको इसका फुल इसेंस बताऊँगा। आप समझ रहे हैं कि शायद इस दुआ का मतलब आपको पता है लेकिन आपको इसकी पूरी मतलब पता नहीं है और मैं वो आपको बताने आया हूँ। फॉर इट इज़ लाइक अनटू मेनी ऑफ द प्रेयर्स ऑफ मैन, कहते हैं ये जो आप लोगों ने दुआ की है ये इंसानों की बहुत सारी दुआओं जैसी हैं। इन दैट इट आस्क फॉर मोर देन ही हु अटर्स इट इज़ अवेयर ऑफ,
किस तरीके से दूसरे इंसानों की दुआओं की तरह है, वो ये कि जो दुआ इंसान करता है उसमें से वो कहीं ज़्यादा मांग लेता है जितना उसको एहसास होता है. ही हु अटर्स इट, जो ये दुआ कहता है, इट इज़ अवेयर ऑफ, उसको जो एहसास होता है वो उससे कहीं ज़्यादा मांग लेता है. एक्सेप्ट ही पॉज एंड थिंक, सिवाय उसके कि अगर वो रुक जाए और सोचे. लेकिन इंसान कभी रुकता नहीं और कभी सोचता नहीं. जब वो दुआ मांगता है तो वो जो वो बोलता है वो उससे कहीं ज़्यादा मांग लेता है और उसको समझ नहीं पड़ती. गॉड्स सर्वेंट एंड यूअर्स हैज़ प्रेड हिज प्रेयर, कहते हैं अल्लाह ताला के सर्वेंट ने, एंड यूअर्स जो आपका सर्वेंट है, मतलब जो आपका पास्टर है, हैज़ प्रेड हिज प्रेयर, उसने अपनी दुआ मांग ली. हैज़ ही पास्ड एंड टेकन थॉट, क्या वो रुका था और उसने सोचा था कि वो क्या मांग रहा है. इज़ इट वन प्रेयर, इज़ इट वन प्रेयर, क्या ये एक दुआ थी? नो इट इज़ टू, नहीं ये दो दुआएं हैं. वन अटर्ड, एक वो जो उसने बोला, एंड द अदर नॉट, और दूसरी दुआ उसने वो मांगी जो उसने नहीं बोली. बोथ हैव रीच्ड द ईयर ऑफ हिम हु हर्ड ऑल सप्लिकेशंस, दोनों दुआएं उसके कान तक पहुंच गई हैं जो कि तमाम दुआएं सुनने वाला है. सप्लिकेशंस, दुआएं, जो तमाम रिक्वेस्ट सुन लेता है, तो उसने दोनों दुआएं सुन ली. द स्पोकन एंड द अनस्पोकन, वो भी जो आपने बोली और वो भी जो आपने नहीं बोली. पॉन्डर दिस, कीप इट इन माइंड, इस पे ज़रा सोच लें और उसको अपने जहन में रखें. इफ़ यू वुड beseech अ ब्लेसिंग अपन योर सेल्फ, beware, अगर आप अपने लिए कोई दुआ मांगते हैं, beware, तो ख़बरदार रहें. लेस्ट विदाउट इंटेंट, ऐसा ना हो कि बग़ैर इरादे के यू इन्वोक अ कर्स अपॉन योर नेबर एट द सेम टाइम, ऐसा ना हो कि बग़ैर किसी इंटेंट के, बग़ैर किसी इरादे के उसी वक्त अपनी दुआ के साथ आप अपने नेबर पर कोई लानत ना मांग ले, उसके लिए कोई बद्दुआ ना मांग ले. कर्स, बद्दुआ. इफ़ यू प्रे फॉर द ब्लेसिंग ऑफ रेन ऑन योर क्रॉप विच नीड्स इट, अगर आप अपनी फसल के लिए बारिश की दुआ करते हैं जिसको बारिश की ज़रूरत है, बाय दैट एक्ट, इस अमल के साथ, इस दुआ के साथ, यू आर पॉसिबली प्रेइंग फॉर अ कर्स ऑन सम नेबर्स क्रॉप, हो सकता है कि आप अपनी किसी पड़ोसी की फसल के लिए बद्दुआ कर रहे हैं. विच में नॉट नीड रेन, जिसको हो सकता है कि बारिश की ज़रूरत ना हो. एंड कैन बी इंजर्ड बाय इट, और हो सकता है कि उसकी फसल बारिश से नुकसान उठाए. यहाँ पे वो कह रहा है कि इंसान जब अपने लिए दुआ करता है तो उसको ये सोचना चाहिए कि ऐसा ना हो कि इसकी दुआ से किसी का नुकसान हो रहा हो. वो तो सिर्फ अपने लिए मांगता है, वो किसी और का बुरा तो नहीं चाहता, लेकिन अनइंटेंशनली वो कुछ ऐसा करता है, वो ऐसा मांगता है कि जिसमें हो सकता है कि दूसरे के लिए नुकसान छुपा हुआ हो. तो कहते हैं इंसान को इस बारे में बहुत सोचना चाहिए, बहुत गौर करना चाहिए. यू हैव हर्ड योर सर्वेंट्स प्रेयर, द अटर्ड पार्ट ऑफ इट, कहा आपने जो है अपने सर्वेंट की, मतलब पास्टर की दुआ सुन ली. द अटर्ड पार्ट ऑफ इट, आपने वो सुनी जो उसने बोला. आई एम कमीशन बाय गॉड टू पुट इनटू वर्ड्स द अदर पार्ट ऑफ इट, लेकिन अल्लाह की तरफ से मुझे हुक्म मिला है कि वो पार्ट जो आपने नहीं बोला, मैं उसको जो है अल्फाज में आपके सामने पेश करूँ. कमीशन, ऑर्डर्ड, अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया टू पुट इनटू वर्ड्स, वो दुआ भी अल्फाज में पेश करूँ. द अदर पार्ट ऑफ इट, इसका दूसरा हिस्सा. दैट पार्ट which the pastor and you also in your heart fervently prayed silently, वो वाला हिस्सा मैं आपको अभी सुनाऊंगा. मुझे अल्लाह ने ऑर्डर दिया है जो आपके पास्टर ने और आप लोगों ने भी अपने दिल में fervently prayed silently, आप लोगों ने भी इमोशनली बहुत दिल से, जज्बे से उसकी दुआ की. साइलेंटली, खामोशी से. एंड इग्नोरेंटली एंड अनथिंकिंगली, लेकिन इग्नोरेंटली, आपको एहसास नहीं था कि आप क्या मांग रहे हैं. एंड अनथिंकिंगली, और सोचे समझे बगैर आपने मांगा. गॉड ग्रांट दैट इट वाज सो, और अल्लाह करे कि ऐसा ही हो. अल्लाह करे कि आपने इग्नोरेंटली मांगा हो. अगर आपको एहसास है कि आपने क्या मांगा और फिर भी आपने मांगा, तो मतलब ये आपने बहुत जुल्म किया. तो मैं विश करता हूँ कि आपने जो मांगा है, जो अदर पार्ट है, वो आपने इग्नोरेंटली ही मांगा हो, आपने गलती से मांगा हो. यू हर्ड द वर्ड्स ग्रांट अस द विक्ट्री, आपने ये अल्फाज सुन लिए. ग्रांट अस द विक्ट्री ओ लॉर्ड अवर गॉड, आपने दुआ की ओ लॉर्ड अवर गॉड हमें विक्ट्री दे दो. दैट इज़ सफिशेंट, ये दुआ आपकी काफ़ी है. द होल ऑफ द अटर्ड पार्ट इज़ कम्पैक्ट इनटू दीज प्रेग्नेंट वर्ड्स, जो आपने बोला अटर्ड पार्ट था, ये इसी वर्ड्स में जो है आ गया. कम्पैक्ट, इसमें कॉन्डेंस हो गया इनटू दीज प्रेग्नेंट वर्ड्स. प्रेग्नेंट, फुल ऑफ मीनिंग, ये वर्ड्स फुल ऑफ मीनिंग्स है. बस ये अल्फाज ही आपकी अटर्ड पार्ट के लिए काफ़ी है. एलाबोरेशंस वुड नॉट नेसेसरी, इसकी एलाबोरेशंस की ज़रूरत नहीं थी. एलाबोरेशन डिटेल में बताना. व्हेन यू हैव prayed for victory, you have prayed for many unmentioned result which follow victory, must follow it, cannot help but follow it. कहते हैं जब आपने अपने लिए विक्ट्री की दुआ मांगी, फतह की दुआ मांगी, तो साथ में आपने बहुत सारी चीज़ों के लिए भी दुआ मांगी. for many unmentioned results, बहुत सारे ऐसे नताइज के लिए भी दुआ मांगी जो आपने मेंशन नहीं किए, which follow victory,
جو کہ فتح کے بعد وہ کام ہوتے ہیں, وہ نتائج سامنے آتے ہیں. must follow it, ضرور سامنے آتے ہیں. cannot help but follow it, اور کوئی صورت ہی نہیں ہے, ضرور ایسا ہونا ہے. مطلب آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ فتح ہو لیکن وہ ساری باتیں نہ ہوں جو ہوں گی, وہ تو ضرور ہوں گی. Upon the listening spirit of God fell also the unspoken part of the prayer. کہتے ہیں اللہ تعالیٰ جو سننے والا ہے, جس کے سننے کی جذبہ بہت ڈیپ ہے, جس کی ہر جو ہے وہ ایبلٹی بہت ڈیپ ہے, اس نے سن لیا, اس نے وہ بھی سن لیا. The unspoken part of the prayer. He commanded me to put it into words. Listen. اور اس نے مجھے آرڈر دیا کہ میں اس کو الفاظ میں ڈالوں. Listen. تو اب تم سنو. لارڈ اور فادر, آپ لوگوں نے یہ دعا بھی کی ساتھ میں. لارڈ اور فادر, آقا ہمارے مالک. اور ینگ پیٹریوٹس, ہمارے جوان حب الوطن پیٹریوٹس. آئیڈلز آف اور ہارٹس, جو ہمارے دل کے بہت قریب ہیں. گو فورتھ انٹو بیٹل, وہ جو ہے جنگ میں آگے جا رہے ہیں. بی تھاؤ نیئر دیم. تھاؤ کا مطلب ہے یو, اولڈ انگلش میں تاؤ ہے. بی تاؤ نیئر دیم, تو آپ ان کے قریب رہیں. ود دیم ان اسپرٹ وی آلسو گو فورتھ فرام دا سویٹ پیس آف اور beloved firesides to smite the foe. کہتے ہیں ان کے ساتھ ہم بھی جا رہے ہیں. ہم کیسے جا رہے ہیں؟ ان اسپرٹ, جذبے میں. ہمارا جذبہ ان کے ساتھ جا رہا ہے. وی آلسو گو فورتھ, ہم بھی ان کے ساتھ جا رہے ہیں. فرام دا سویٹ پیس آف اور beloved firesides, ہمارے خوبصورت جو firesides ہیں, جو ہمارے گھر کے آتش دان ہیں, جہاں پر ہم گرم ہوتے ہیں, جہاں پر ہم اچھا فیل کرتے ہیں, ہم بھی جا رہے ہیں کیونکہ ہمارے دل ان کے ساتھ جا رہے ہیں. کیوں جا رہے ہیں؟ ٹو اسمائٹ دا فو, دشمن کو مارنے کے لیے. O Lord our God, help us tear their soldiers to bloody shreds with our shells. O God, ہمارے رب, ہماری مدد کرنا کہ ہم ان کے سولجرز کے جسموں کو اپنے شیلز کے ساتھ جو ہے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں تقسیم کر سکے. شریڈز, پیسز, بلڈی شریڈز, خون کے ٹکڑوں میں جو ہے ہم ان کے جسموں کو جو ہے تقسیم کر سکیں اپنے شیلز کے ساتھ, اپنی توپوں, اپنی گولیوں کے ساتھ. ہیلپ us to cover their smiling fields with the pale forms of their patriot dead. ہماری مدد کرو کہ ہم ان کے ہنستے مسکراتے فیلڈز کو ان کے حب الوطن ڈیڈ سے, ان کی ڈیڈ سولجرز کی ڈیڈ باڈیز سے جو ہے کور کر سکے. پیل فارمز, ان کی جو ہے پیل ڈیڈ باڈیز سے ان کے فیلڈز کو بھر سکیں. ہیلپ us, ہماری مدد کرے. to drown the thunder of the guns with the shrieks of their wounded writhing in pain. ہماری مدد کرے کہ جب وہ مر رہے ہوں ان کے زخمی اور درد سے جو ہے وہ ٹوسٹ ہو رہے ہو. ریڈنگ کا مطلب ٹوسٹ ہونا, جب ان کی جسم جو ہیں وہ درد سے جو ہے چیخ رہے ہوں اور ان کی چیخیں جو ہیں اتنی زیادہ ہو, ہماری مدد کرے کہ ان کی چیخیں سنائی نہ دیں ہمارے گنز کے تندر میں. ہمارے گنز کا شور اتنا زیادہ ہو کہ ان کی تکلیف زدہ چیخیں جو ہیں وہ سنائی نہ دیں. ہیلپ us to lay waste their humble homes with a hurricane of fire. ہماری مدد کرے کہ ہم ان کے عام گھروں کو, ہمبل مین عاجز, ہم کے عام سے جو گھر ہیں, with a hurricane of fire, ہم ان کو آگ کے طوفان سے بھر دیں. help us to wring the hearts of their unoffending widows with unavailing grief. ہماری مدد کریں کہ ہم ان کے معصوم بیواؤں کے دل کو ہمیشہ کے لیے گہرا زخم دے دیں, گہرا غم دے دیں. to wring the hearts of their unoffending widows, unoffending جن کا کوئی قصور نہیں ہے, with unavailing grief, ان کو جو ہے ایک اینڈلیس ہم جو ہے غم دے دیں. help us to turn them out roofless with their little children to wander unfriended in the waste of their desolated land in rags and hunger and thirst. ہماری مدد کریں کہ ہم ان بیواؤں کو اپنے چھوٹے بچوں کے ساتھ ان کو ہم بے گھر کر دیں اور وہ جو ہے to wander unfriended, اور وہ جو ہے بغیر کسی دوست کے باہر جو ہیں گلیوں میں خوار ہوتے رہیں. in the wastes of their desolated land, ان کی جو سرزمین ہوگی جو بالکل ویران ہو گئی, ان کے ویرانوں میں وہ گھومے پھریں. in rags, ریکس کا مطلب بہت توڑے سے کپڑے, ان کے جو کپڑے بھی پورے نہ ہوں. ان ہنگر اینڈ تھرسٹ, اور بھوک سے اور پیاس سے وہ باہر بغیر کسی دوست کے گھومتے رہیں اور اپنے گھر سے بے گھر ہو جائیں. اسپورٹس آف دا سن فلیمز ان سمر اینڈ دا آئسی ونڈز آف ونٹر broken in spirit. ان کو ایسا بنا دیں کہ وہ جو ہے سورج کی روشنیاں جو ہیں, سورج کے شعلے جو ہے گرمیوں میں ان کا مذاق اڑائیں, ان کے جسموں سے کھیلیں. in the icy winds of winter, اور سردیوں میں icy winds, ٹھنڈی برفیلی ہوائیں ان کے جسموں سے کھیلیں. broken in spirit, ان کے جذبے کو توڑ دیں. worn with travail, suffering کے ساتھ جو ہے مشکلات سے وہ تک جائیں. imploring thee for the refuge of the grave and denied it, اور وہ آپ سے جو ہے منت کریں کہ ان کو جو ہے قبر کی پناہ مل جائے. and denied it, اور ان کو نہ ملے. اس نے کہا جب آپ نے اپنے لیے دعا کی وکٹری کے لیے, تو آپ یہ ساری دعائیں بھی ساتھ میں کر رہے ہیں. یہ ضرور ہوگا.
جب آپ ان کے سولجرز کو ماریں گے تو کوئی نہ کوئی ضرور بیوہ ہوگا, کوئی نہ کوئی ضرور یتیم ہوگا. جب آپ ان کے گھروں پہ, ان کے شہر پہ بمباری کریں گے, ان کے گھر ضرور ٹوٹیں گے, ان کا شہر جو ہے وہ ضرور ویران ہوگا, ان کے لیے شارٹیج آف فوڈ ضرور ہوگی, شارٹیج آف واٹر ضرور ہوگا, سب کچھ جو ہے ان کی جو ہے بہت سارے پرابلم ضرور آئیں گی, اور وہ یقیناً جو ہے گرمی سردیوں کا شکار ہوں گے اور بغیر گھر کے جو ہے وہ پھریں گے. تو یہ ساری دعا آپ نے کی ہے, یہاں تک کہ وہ موت کی دعا کریں گے لیکن موت بھی ان کو نہیں ملے گی. فار آور سیکس who adored thee, اور کہتے ہیں پھر آپ اپنی دعا میں یہ بھی کہتے ہیں فار آور سیکس, ہماری خاطر آپ ہماری دعا مان لیں. who adored thee, جو آپ کی عبادت کرتے ہیں, جو آپ سے بہت محبت کرتے ہیں. لارڈ, اے رب, blast their hopes, ان کی امیدوں کو توڑ دیں. blight their lives, ان کی زندگیوں کو مشکل میں ڈال دیں. protect their bitter pilgrimage, ان کی زندگی کے تلخ سفر کو مزید لمبا کر دے. پروٹیکٹ, لمبا کرنا, بٹر تلخ, پلگرمیج تو ویسے جرنی کو کہتے ہیں, جرنی آف لائف, ان کی زندگی کی جو سخت جرنی ہم بنا دیں گے اس کو آپ لمبا کر دیں. میک ہیوی دیئر اسٹیپس, ان کے قدم کو باری کر دیں. واٹر دیئر وے ود دیئر ٹیئرز, ان کے راستوں کو ان کے آنسوؤں سے گیلا کر دیں. اسٹین دا وائٹ سنو ود دا بلڈ آف دیئر وونڈڈ فیٹ, ان کی جو وائٹ سنو ہیں ان کو زخم شدہ پاؤں سے, ریڈ پاؤں سے جو ہے ان کو ریڈ کر دیں, ان کو رنگ دیں. اسٹین کا مطلب رنگ دینا, ان کے پاؤں جو کہ زخمی ہوں گے ان کی وائٹ سنو کو اسے ریڈ کلر کر دیں. وی آسک اٹ, ہم یہ مانگتے ہیں ان دا اسپرٹ آف لو, محبت کے جذبے سے ہم یہ سب مانگ رہے ہیں. آف ہم ہو از دا سورس آف لو, ہم اس سے مانگتے ہیں جو کہ محبت کا سورس ہے, جو سب سے محبت کرتا ہے. اینڈ ہو از دا ایور فیتھفل ریفیوج اینڈ فرینڈ آف آل, اور جو کہ سب کا ہمیشہ سے وفادار ایک شیلٹر ہے, ریفیوج ہے, وہ سب کو پناہ دینے والا ہے. اینڈ فرینڈ آف آل, اور سب کا دوست ہے. دیٹ آر سور بی سیٹ, ان لوگوں کا بھی دوست ہے جن پر مشکلات آ گئی ہوں, جن کو مشکلات نے گھیر لیا ہو. اینڈ سیک ہز ایڈ, اور ہم اس کی مدد مانگتے ہیں. ود ہمبل اینڈ کنٹرائٹ ہارٹس, ایسے دلوں کے ساتھ, ہم اپنے دلوں کے ساتھ ان سے دعا کر, ہمارے دل جو کہ ہمبل ہیں, جو کہ عاجز ہے. اینڈ کنٹرائٹ, اور جو کہ ہم آلریڈی بہت شرمندہ ہیں, پشیمان ہیں اپنے گناہوں پر, اس دل کے ساتھ ہم تم سے دعا مانگتے ہیں. آپ اللہ جو کہ سب سے محبت کرتے ہیں, آپ یقیناً ہماری دعا پوری کریں گے, آمین. آفٹر اے پاس, یہاں پر جو ہے وہ رک جاتا ہے ان کی دعا. ان اٹرڈ پاتھ, جب وہ بول لیتا ہے تو وہ کہتا ہے یہ ہیو پریڈ اٹ, تم لوگوں نے یہ دعا بھی مانگی ہے. اف یو اسٹل ڈیزائر اٹ اسپیک, ابھی بھی اگر آپ کو جو ہے اس کی خواہش ہے یہ سب سننے کے بعد تو بولو. دا میسنجر آف دا موسٹ ہائی ویٹس, جو اللہ کا میسنجر ہے, مطلب میں جو ہوں تم لوگوں کی بات کا انتظار کر رہا ہوں. اگر تم لوگ کہتے ہو ہاں یہ ٹھیک ہے تو میں اللہ جو ہے یقیناً تم لوگوں کی دعا پوری کرے گا. یہاں پر جو ہے یہ سین ختم ہو جاتا ہے, اور پھر ایک جملہ جو ہے اس نے ایڈ کیا ہے. اٹ واز بلیوڈ آفٹر ورڈ دیٹ دا مین واز اے لونیٹک, بعد میں سب نے یہ یقین کر لیا کہ وہ شخص پاگل تھا. لونیٹک از میڈ بیکاز دیر واز نو سینس ان وٹ ہی سیڈ, کیونکہ اس نے جو کہا اس کا کوئی مطلب نہیں تھا. ان لوگوں کو اس کی بات کی سمجھ نہیں آئی, کیونکہ ان لوگوں کو اور انسانوں کو صرف اس بات کی سمجھ آتی ہے جس میں ان کا اپنا فائدہ ہو. اس سارے قصے میں چونکہ ان کا اپنا فائدہ نہیں تھا تو ان کو اس بات کی سمجھ ہی نہیں آئی کہ ہم, مطلب ان کو کلیئر ہی نہیں ہوا کہ یہ بندہ کہہ کیا رہا ہے. سو this was all about the essay, the war prayer. Hopefully آپ کو یہ کلیئر ہوا ہوگا. Thank you very much for watching the video.